अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं हुमा दुरानी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। ऐ अल्लाह जो दुआओं को कबूल करने वाला है, अपने हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आल के सदके में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख। आगाज में सबसे पहले आपको मौसम की बदलती रुतों की बात करते हुए आपको खबर देंगे कि लाहौर समेत पंजाब के कई इलाकों में बारिश, नशेबी इलाकों और सड़कों पर पानी जमा है, जबकि ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर है। आइंदा 24 घंटों के दौरान वक्फे से बारिश का इम्कान है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में बारिशों की शिद्दत में कमी आई है। आपको बताएंगे लाहौर समेत पंजाब के कई इलाकों में बारिश, नशेबी इलाकों और सड़कों पर पानी जमा, ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हुई है। आइंदा 24 घंटों के दौरान वक्फे से बारिश का इम्कान है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में बारिशों की शिद्दत में कमी आई है। हालिया बारिशों के असरात दरियाए सिंध में पानी की सतह बढ़ने लगी है। चश्मा कालाबाग के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब, चश्मे के मकाम पर पानी की आमद 4,36,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। कद्दू के मकाम पर पानी की आमद 3,66,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। दरियाए चनाब में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। हेड पंजनत के मकाम पर पानी की आमद 1,45,200 क्यूसेक रिकॉर्ड। दरियाए काबुल में नौशहरा के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब देखने में आया है। चश्मा, कालाबाग और गुद्दू के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है, जबकि चश्मा के मकाम पर पानी की आमद 4,36,000 क्यूसेक रिकॉर्ड की गई है। चकवाल के इलाके लखवाल में 3 मकानात की छतें गिर गईं। मलबे तले दबकर 4 अफराद जाँ बहक, जबकि 2 जख्मी हो गए। मरने वालों में 3 बहनें और 1 भाई शामिल है। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करेंगे कि चकवाल में अफसोसनाक हादसा पेश आया। लखवाल में 3 मंजिला मकानात की छतें गिर गई। मलबे तले दबकर 4 अफराद जाँ बहक, जबकि 2 जख्मी हो गए। जाँ बहक होने वालों में 3 बहनें और 1 भाई शामिल है। मरने वालों में कायनात, मेहताब, आयजा और दारीन शामिल है। मालम जब्बा के नवाही इलाके में मकान की छत गिर गई। हादसे में मां बेटा जाँ बहक और 1 जख्मी हो गया। मालम जब्बा के नवाही इलाके शलतालू में मकान की छत गिर गई है, जिसके नतीजे में मां बेटा जाँ बहक हो गए, जबकि 1 शख्स जख्मी होने के इतलात भी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। अब तक 48 अफराद जाँ बहक और 67 जख्मी हुए हैं। पीडीएमए के मुताबिक 26 अगस्त से होने वाली बारिशों से 191 घरों को जुज़वी जबकि 94 घरों को मुकम्मल तौर पर नुकसान पहुंचा है। पीडीएमए का कहना है सैलाब मुतासिरीन की इमदाद जारी है। दरिया सवात में चकतरा के मकाम पर 52,585 क्यूसेक पानी रिकॉर्ड किया गया है। दरिया काबुल में नौशहरा के मकाम पर 76,781 क्यूसेक पानी है। चीनी सफारत खाने ने सवात के 800 खानदानों के लिए खाने की अशिया भेजी है। चतराल, कोहिस्तान, बुनेर के लिए मजीद इमदादी सामान भेज दिया गया है। तमाम जिले इंतजामिया के साथ करीबी राब्ते में है। सिंध हुकूमत का कराची के नालों को तजावजात से पाक करने का मिशन तीसरे रोज भी जारी है। गुजर नाले के दोनों अतराफ कायम गैर कानूनी तामीरात गिरा दी गई हैं। रिपोर्ट करेंगे अता हुसैन। कराची से पानी की निकासी ऐसा चैलेंज बना कि सिंध हुकूमत ने बरसाती नालों के अतराफ मौजूद गैर कानूनी तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन का फैसला किया, जिसके तहत दूसरे रोज भी गुज्जर नाले के अतराफ से दुकानों के शेड्स और दीगर तजावजात को तोड़ा गया। एंटी इंक्रोचमेंट की टीम, पुलिस, रेंजर्स और के इलेक्ट्रिक का अमला गुलबर्ग में गुजर नाले पहुंचे तो नाले के अतराफ में रहायश पजीर इलाका मकीन सरापा एहतजाज बन गए। मकीनों का कहना था कि हमें कोई मुतबादिल जगह फराम की जाए, वरना हम एहतजाज का दायरा कार वसी करेंगे। कभी तो घर दो ना, बच्चे लेके कहाँ जाएंगे? फिर नदी में छलांगे लगाए बच्चों को लेके, या करेन के आगे आ जाएंगे, उसको ये जगह मिल जाएगी। कुछ नहीं कुछ दें, हमें जगह दें, जहाँ हमें पैसे दें, जहाँ हमारा ये मुतालबा पूरा करें, वैसे हम जगह नहीं छोड़ेंगे। जैसे भी अपने बच्चों को लेके नदी के सामने आएंगे, इंशाल्लाह जो भी होगा हम करेंगे। कोई गरीब घर नहीं छोड़ के जाएंगे, भले बच्चे समेत मार दो, वो तुम्हारे कोई हाय लग जाएगी किस गरीब की। हमारे घर टूटे गए, हम घर से बेघर हो गए, मेन रोडों पे आ गए। पहले कोरोना ने हमें खत्म किया, फिर लॉकडाउन ने हमें खत्म कर दिया। हम गरीब लोग हैं, हम कहाँ जाएंगे? हम सामान कहाँ ले जाएं? हमें कोई मुतवादिल जगह दी जाए तो फिर हम कहीं सामान रखेंगे तो जाएंगे, कहीं कहाँ ले जाएं बच्चों को? सही नहीं किया जा रहा, क्योंकि यहाँ पे गरीब लोग रहते हैं सारे। जिस वक्त ये बनाए गए थे उस वक्त रोका जाता, अब ये गरीब लोग कहाँ जाएंगे? कमाने वाला मैं हूँ, मेरे 2 छोटे भाई हैं। हम लोग दिहाड़ीदार तबके हैं, दिहाड़ी पे काम करते हैं। अब अगर हम लोगों के घर भी तोड़ दिए जाएंगे तो हम लोग कहाँ जाएंगे?
छोटे छोटे मासूम बच्चों को लेकर कहाँ जाएंगे हम लोग। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक मकीनों को बेघर नहीं करेंगे, रिहायशियों को मुतबादिल जगह फराहम करने के बाद ही ऑपरेशन का दूसरा मरहला शुरू किया जाएगा। ताहम अभी सिर्फ दुकानों के आगे लगे शेड्स, चबूतरे और बगैर रिहायशी घर और दूसरी गैर कानूनी तामीरात गिराई जाएंगी। नालों पर कायम तजावुजात बारिश के बाद पानी की निकासी में बड़ी रुकावट है। हालिया बारिशों के बाद भी शहर में अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल पैदा हो गई थी। शहरियों का कहना है कि बरसाती नालों के एतराफ कायम गैर कानूनी तजावुजात के खिलाफ जारी ऑपरेशन पाए तकमील तक पहुँचना चाहिए ताकि आइंदा होने वाली बारिशों से पैदा होने वाली सूरत हाल से निपटा जा सके। कैमरामैन असगर हुसैन के साथ अता हुसैन, सच टीवी, कराची। कराची गुजर नाले के अतराफ तजावुजात ऑपरेशन का तीसरा रोज, दूसरे रोज एहतजाज के बायस ऑपरेशन मुलतवी कर दिया गया। पहले मरहले में तिजारती इमारतें, दुकानें और शेड्स को मिसमार किया जाएगा। मजीद जान लेते हैं शाहिद एजाज से। जी शाहिद एजाज, बताइएगा। जी बिल्कुल, कराची गुजर नाले के अतराफ गैर कानूनी कमर्शियल तजावुजात के बाद ऑपरेशन का तीसरा रोज, दूसरे रोज एहतजाज के बायस कुछ दिन बाद जो दोबारा जो ऑपरेशन जारी कर दिया गया था। पहले दिन दुकानदारों को जरूरी सामान ठिकाने लगाने के लिए इंतजाम किया गया था। ऑपरेशन के पहले दिन 100 इंक्रीमेंट की गई थी। पहले मरहले में तिजारती इमारतें, दुकान, शटर और मिसमार किया जाएगा। इसके अलावा जो ऑपरेशन का आगाज लियाकताबाद और कराची तक तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन होगा और दूसरे महीने में रिहायशी इमारतों को मुतबादिल फराहम करने के बाद मिसमार किया जाएगा। बहुत शुक्रिया शाहिद, आप अपडेट कर रहे थे। मुकदमा क्यों दर्ज किया? डीएचए के दफ्तर के सामने मकीनों ने एक बार फिर शदीद एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने मुकदमा वापस लेने समेत खड़े पानी की निकासी और मसाइल हल करने का मुतालबा किया। एहतजाज पर एहतजाज, मुतालबात के लिए डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी के सामने मकीनों ने एहतजाज किया तो इंतजामिया ने मुकदमा दर्ज कर लिया। मुकदमे के इंदराज पर मकीन एक बार फिर सरापा एहतजाज बन गए। देखो चोर आया, चोर है भाई, चोर है, चोर है। डीएचए और क्लिफ्टन के रिहायशियों ने एफआईआर दर्ज करने के खिलाफ डीएचए के दफ्तर के सामने फिर एहतजाज किया। मुजाहरे में सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने भी शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना था कि हमारा एहतजाज पुरअमन है, हमें ऑडिट और दिए गए टैक्स का जवाब चाहिए। क्लिफ्टन कंटोनमेंट बोर्ड के दफ्तर पर होने वाले मुजाहरे के खिलाफ झूठी एफआईआर दर्ज की गई है। हम कानून पसंद और टैक्स अदा करने वाले शहरी हैं, मुकदमा वापस लिया जाए। बारिशों को कई दिन हो गए, कराची के मुख्तलिफ इलाके अब भी जल थल, गलियों, मोहल्लों और सड़कों में अब भी पानी जमा है। परेशान हाल शहरी हुकूमती इक़दामात के मुंतजर हैं। पाक फौज के रिलीफ ऑपरेशन भी जारी है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बाद जगह जगह तहाल पानी खड़ा है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के तहत बारिश के बाद मुश्किलात में फंसे हुए अवाम को मुसीबत से निकालने का काम जारी है। अब तक 8,700 अफराद को सैलाब से मुतासरा इलाकों से निकाल लिया गया। मुख्तलिफ इलाकों में रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। पाक फौज, नेवी और सिविल इंतजामिया अवाम को मुश्किलात से निकालने के लिए काम में मसरूफ है। NDMA के मुताबिक कराची के इलाके यूसुफ घोट, सरजानी टाउन और मुलक्का इलाकों से 175 खानदानों जबकि जिला दादू से 300 अफराद को निकाल लिया गया। बारिश का पानी सीवरेज लाइनों से निकालने का अमल भी जारी है, जिससे सीवरेज का निजाम भी तबाह हो गया। वाटर बोर्ड हुकाम के मुताबिक निजाम की बहाली और लाइनों की तब्दीली पर दिन रात काम जारी है। सीवरेज की लाइन धंस जाने के बाद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में निकासियाब में मुश्किलात पैदा हुई। शहरे इक़्तिदार में मौसम की रानाई और भी बढ़ गई। रात गए और सुबह सवेरे रिमझिम से मौसम इंतहाई दिलफरेब हो गया। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं सहरिश खान से। जी सहरिश। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद का मौसम इस वक्त काफ़ी खुशगवार है और रात को भी इस्लामाबाद में बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी रहा। आज सुबह भी मुख्तलिफ इलाकों के अंदर वक्फे से बारिश होती रही है। इस वक्त बारिश रुकी हुई है जबकि हल्की फुल्की सी हवा भी चल रही है। इस वक्त इस्लामाबाद का दर्जा हरारत तकरीबन 28 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत इस्लामाबाद का 34 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब इस वक्त 80% है, जबकि आज बारिश का इम्कान 40% जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात
کی جانب سے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد میں مزید بارش کا امکان ہے، جبکہ اسلام آباد میں اس وقت جو گرمی اور ہبس تھی پچھلے کچھ دنوں کے اندر وہ بالکل ختم ہو چکی۔ کل پورا دن اسلام آباد کے اندر بارش کا سلسلہ جاری رہا، وقفے وقفے سے بارش ہوتی رہی، تیز ٹھنڈی ہوائیں بھی چلتی رہیں، تو اس کے بعد سے موسم جو ہے وہ کافی بہتر ہو چکا ہے، گرمی اور ہبس کی بالکل چھٹی ہو چکی ہے، جبکہ محکمہ موسمیات نے نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بالائی پنجاب کے مختلف علاقوں میں، خیبر پختونخوا کے مختلف حصوں میں، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا ہے۔ جی بہت شکریہ سہرش، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی۔ خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ کراچی رینجرز کی انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کارروائی، لیاقت آباد اور بھینس کالونی میں کارروائی۔ ترجمان رینجرز کے مطابق متعدد وارداتوں میں ملوث انتہائی مطلوب ڈکیت گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ آپ کو بتائیں گے کراچی رینجرز کی انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کارروائی، لیاقت آباد اور بھینس کالونی میں کارروائی۔ ترجمان رینجرز کے مطابق متعدد وارداتوں میں ملوث انتہائی مطلوب ڈکیت گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ عطا حسین سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ جی عطا۔ جی بالکل، رینجرز سے انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کراچی کے علاقے لیاقت آباد اور بیس کالونی میں کارروائی کرتے ہوئے متعدد وارداتوں میں ملوث انتہائی مطلوب ڈکیت گروہ کے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ترجمان رینجرز کے مطابق گرفتار ملزمان میں جمیل احمد، سلمان، شاہ نواز، محمد شان اور حریش شامل ہیں۔ ملزمان کراچی کے مختلف علاقوں میں انتہائی منظم طریقے سے ڈکیتیوں کی وارداتوں میں ملوث ہیں، جبکہ ملزمان اسٹریٹ کرائم، گھروں اور دکانوں میں ڈکیتیوں کے ساتھ ساتھ بینک یا منی چینجر سے رقم نکلوانے والے افراد کو بھی لوٹتے تھے۔ جی بہت شکریہ عطا حسین، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ملک میں کورونا کے کیسز میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صرف 498 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ کورونا کے ایکٹیو کیسز کی تعداد 8900 رہ گئی۔ وائرس سے مزید 7 افراد کی جان ہار گئے۔ ملک میں کورونا کے کیسز میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صرف 498 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ کورونا کے ایکٹیو کیسز کی تعداد 8909 رہ گئی ہے۔ وائرس سے مزید 7 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ لاہور میں چھتیں گرنے کے متعدد واقعات کے باوجود بھی مخدوش عمارتیں خالی نہ کرائی جا سکیں۔ شہر میں 248 عمارتیں مخدوش قرار پائی ہیں، جن کے رہائشیوں کو صرف نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ مزید صورتحال جان لیتے ہیں اپنے نمائندے زین نقوی سے۔ جی زین، بتائیے گا۔ لاہور شہر میں اگر بات کی جائے تو گزشتہ دنوں میں چھتیں گرنے کے 14 واقعات سامنے آئے ہیں، جن میں 12 سے زائد اموات ہوئی، جبکہ 20 افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود میٹروپولیٹن کارپوریشن کی اگر بات کی جائے تو ان کی جانب سے شہر میں قائم مخدوش عمارتوں کو صرف نوٹسز جاری کیے گئے ہیں، بلکہ ان عمارتوں کو خالی کروانے کا جو کام ہے وہ نہیں کیا جا رہا ہے۔ اس وقت اگر کل تعداد کی بات کی جائے تو 248 سے زائد عمارتیں جو ہیں وہ لاہور شہر کے مختلف علاقوں میں جو ہیں وہ مخدوش قرار پائی ہیں، جہاں پہ صرف میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جانب سے نوٹسز جاری کیا۔ اگر میرا کیمرہ مین ضامن آپ کو دکھا سکے تو اس وقت بھی لاہور شہر میں دیکھیے کہ کئی عمارتیں ایسی ہیں جہاں کے مکین جو ہیں وہ خطرے میں زندگی گزار رہے ہیں، کہ یہ عمارتیں ایسی ہیں جو کسی بھی وقت خدا نہ خواستہ زمین بوس ہو سکتی ہیں۔ اس وقت اگر بات کی جائے تو داتا گنج بخش زون میں جو ہے وہ 145 مخدوش عمارتیں قائم ہیں، جن میں سے 59 کے قریب عمارتیں جو ہیں ان کی بحالی درکار ہے، جبکہ 9 عمارتیں جو ہیں وہ بالکل رہنے کے قابل نہیں۔ اسی طرح عزیز بھٹی زون کی بات کی جائے تو وہاں پہ 62 کے قریب عمارتیں ہیں جن کو مخدوش قرار دیا گیا اور جن کو نوٹسز دیے گئے۔ اس کے علاوہ شالیمار زون میں جو ہیں وہ 10 عمارتیں ہیں، راوی زون میں جو ہیں وہ 8 ہیں، جو سمن آباد زون ہے وہاں پہ 6 عمارتیں ہیں۔ تو کل ملا کے مکمل 248 عمارتیں ہیں جہاں پہ صرف نوٹسز لگائے گئے ہیں، چسپاں کیے گئے ہیں، اور وہاں سے رہائشیوں کی جو نقل مکانی ہے اس کو یقینی نہیں بنایا گیا، اور جبکہ کاغذوں میں جو ہے وہ صرف اور صرف یہ کہا جا رہا ہے کہ جو نوٹسز جو ہیں وہ لگا دیے گئے ہیں اور اب ان عمارتوں کو جو ہے وہ خالی کروایا جائے گا۔ جی بہت شکریہ زین نقوی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ بس ریپڈ ٹرانزٹ کا افتتاح کے بعد ہی منصوبے مشکلات سے دوچار ہے۔ کبھی راستے میں مس ٹرانزٹ بس چھت چھوڑ دیتی ہے تو کبھی اس میں آگ لگ جاتی ہے۔ مزید جانتے ہیں پشاور سے ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اگر پشاور بی آر ٹی کے حوالے سے بات کی جائے تو افتتاح تو کیا گیا ہے بی آر ٹی کا۔ پشاور کے شہریوں کے لیے تو خوشخبری بھی ہے اور سہولیت سے آراستہ جو بسیں ہیں وہ بھی چلائی گئی ہیں، جس میں ٹائم بھی کم ہے لگتا ہے، منزل کو پہنچنے کے لیے ٹائم بھی جو ہے وہ کم لگتا ہے، جبکہ جو شہری اس میں سفر کرتے ہیں تو سہولیت سے زیادہ جو ہے وہ اس میں دی گئی ہیں اس بسوں میں۔ لیکن دوسری جانب دیکھا جائے تو وقت سے پہلے ہی جو بسیں ہیں وہ بھی خراب ہوتی ہوئے دکھائی دے رہی ہیں، آگ بھڑک جاتی ہے، کبھی جو اندر مشینیں ہیں آئی ٹی کا جو سسٹم ہے وہ بھی کبھی ڈاؤن ہو جاتا ہے اور کبھی ٹھیک ہو جاتا ہے، جس سے جو شہری ہیں
وہ ان کو کافی تکلیف اٹھانا پڑتی ہے۔ ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے۔ اچھا سر، کیا کہیں گے؟ دیکھیے BRT کو ان لوگوں نے شروع کی ہے، بہت اچھی بات ہے، پشاور کے شہری کے لیے اور جو یہاں پہ رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے بہت ہی سہولت ہے۔ یہ ایک بہت اچھا پروجیکٹ ہے، لیکن اب یہاں پہ دیکھیے کہ اس میں فالٹ آ رہے ہیں، مطلب کبھی بس خراب ہو جاتی ہے، کبھی بسوں میں آگ لگ جاتی ہے، کبھی جو IT روم کے جو سرور ہیں وہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں۔ تو حکومت کو چاہیے کہ جو صحیح پروفیشنل لوگ ہیں، جو اس چیز کو سمجھتے ہیں، اس کا چیک اینڈ بیلنس رکھ سکتے ہیں، ان لوگوں کو یہاں پہ رکھیں۔ ہاں جی بالکل، جیسے کہ آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو سہولت دی گئی ہے، جو منصوبہ شروع کیا گیا ہے پشاور کے شہریوں کے لیے، کافی اچھا منصوبہ ہے، جبکہ دوسری جانب جو ٹیکنیکل فالٹ آتا ہے اس کا بھی جو ہے وہ دھیان رکھے۔ جبکہ ہماری BRT کے ترجمان سے ہماری بات ہوئی تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہم جلد سے جلد جو ہے وہ جو ٹیکنیکل فالٹ کیے جا رہے ہیں، جو بسوں کو جو آگ بھڑک ہو جاتی ہے اس کے لیے جو ہے وہ کوشاں ہیں اور ڈھونڈنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے۔ جبکہ آئندہ جو ہے وہ بسوں میں جو فالٹ آتا ہے، جو ٹیکنیکل فالٹ آتا ہے IT میں، اس کو جو ہے دور کرنے کی کوشش کریں گے اور پشاور کے شہریوں کے لیے ایک خالص اور خاص جو ہے وہ BRT کو چلائیں گے، جو کہ پشاور کے شہریوں کے لیے جو ہے وہ کافی اچھا ثابت ہو رہا ہے۔ جی بہت شکریہ ویس محمود، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ادھر ملتان میں جاری بارشوں کے دوران بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور ٹرپنگ کی شکایات پر تدارک کے لیے گھنٹوں کا طویل انتظار شہریوں کے لیے سہانے روح بن گیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں احمد کاشف سے۔ جی احمد، بتائیے گا۔ کا موسم ہے، ملتان اور گرد و نواح میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے اور اس کے ساتھ ہی مختلف جگہوں پر بجلی کی ٹرپنگ، لوڈ شیڈنگ اور اس کے ساتھ منقطع ہو جانا بھی معمول ہوتا چلا جا رہا ہے۔ شہریوں کی جانب سے یہ گلہ سننے کو مل رہا ہے کہ اگر کسی علاقے میں بجلی چلی جائے، خراب ہو جائے، ٹرانسفارمر کا ایشو آ جائے تو اس کو ریزالو ہونے میں کئی گھنٹے تک کا سامنا جو ہے وہ ان کو کرنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کر ان کی شکایات کا تدارک ہوتا ہے۔ عوام اس حوالے سے رائے کیا رکھتے ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ مجھے بتائیے کہ بجلی چلی جائے کب آتی ہے؟ سر بجلی چلی جائے تو اس کی کوئی روٹین نہیں ہے، تقریباً بجلی 5-6 گھنٹے واپس نہیں آتی۔ بجلی کی روٹین یہاں کافی ہی خراب ہے، بغیر اعلانیہ طور پہ یہ بجلی کا لوڈ شیڈنگ کا ہونا عوام کے لیے مناسب نہیں ہے۔ حبس کی وجہ سے یہاں ہمارا زندگی گزارنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ مچھر رات کو بہت تنگ کرتے ہیں جس کی وجہ سے سکون نہیں ہوتا، نیند بالکل بھی نہیں آتی، مچھروں نے بہت تنگ کیا ہوا ہے یہاں پہ۔ جی بالکل، عوام کا مطالبہ ہے اس حوالے سے کہ جو بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی جگہ پر بجلی کا ایشو آ جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے، تو اس کو جلد از جلد حل کرنے کے حوالے سے محکمہ کو چاہیے کہ اقدامات کریں۔ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ پابندی کے باوجود گجرانوالہ میں پلاسٹک بیگز کی خرید و فروخت کا سلسلہ جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے بھی دکانداروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ مزید جان لیتے ہیں زنیر نور سے۔ جی زنیر۔ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے شاپر بیگ، پلاسٹک کے بیگ کی پابندی پر مکمل طور پر 15 روز پہلے ہی پابندی عائد کر دی گئی تھی اور گجرانوالہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے بھی دکانداروں کو 15 روز کی مہلت دی گئی تھی، لیکن 15 روز گزرنے کے باوجود ابھی تک پلاسٹک بیگ کی جو خرید و فروخت کا سلسلہ وہ جاری ہے۔ میں اس وقت گجرانوالہ کے مین بازار میں موجود ہوں۔ یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ دکانداروں پر جو دکاندار ہیں ابھی بھی پلاسٹک بیگ کی خرید و فروخت کا سلسلہ جاری ہے۔ ان دکانداروں کو ضلع انتظامیہ اور محکمہ ماحولیات کی جانب سے 12 دفعہ وارننگ بھی دی گئی ہے کہ اگر انہیں خرید و فروخت کا سلسلہ جاری رکھا تو ان کو بھاری جرمانے بھی عائد کیے جائیں گے اور ان کا سامان بھی ضبط کر لیا جائے گا، لیکن ضلع انتظامیہ اور محکمہ ماحولیات کی جانب سے ابھی بھی کوئی کارروائی سامنے نہیں آئی اور دکانداروں کی جانب سے بھی جو پلاسٹک بیگ کا سلسلہ ہے، جو خرید و فروخت کا سلسلہ ہے، وہ ابھی بھی آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ لاہور کے مختلف علاقوں میں ہلکی اور تیز بارشیں، بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا، واسا کی ٹیمیں فیلڈ میں متحرک ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں نبیل نقوی سے۔ جی نبیل نقوی، بتائیے گا۔ جی بالکل، لاہور کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ تیز اور ہوا کے ساتھ جو بارش کے بعد جو موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا، جبکہ شہر کے مین شاہراہوں پر جو ہے بارش سے جو پانی جمع ہو گیا، جبکہ بارش کی وجہ سے درجہ حرارت میں جو انتہائی کمی ہوئی ہے، جس کے بعد جو موسم جو ہے انتہائی خوشگوار ہو گیا، جبکہ انتہائی موسلادھار بارش ہونے کے بعد جو ہے واسا کی ٹیمیں بھی اس وقت میں فیلڈ میں متحرک نظر آ رہی ہیں۔ ایم ڈی واسا کے مطابق شہر میں اب تک 135 ملی لیٹر تک بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ تمام پونڈنگ پوائنٹ کو 3 سے 4 گھنٹے میں ایم ڈی واسا کا کہنا ہے کہ کلیئر کر دیا جائے گا، جبکہ ایم ڈی واسا کا یہ بھی بیان سامنے آیا کہ 100% نکاسی کا عمل مکمل ہونے تک جو عملہ ہے وہ مکمل طور پر فیلڈ میں رہے گا، جبکہ تمام پاسز کلیئر کر دیے جائیں گے۔ لاہور شہر کے
मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त भी मूसलाधार बारिश शुरू हो रही है। और मैं आपको बताता चलूँ कि चौबुर्जी, शादमान, इस्लामपुरा, समनाबाद और जौहर टाउन के इलाकों में इस वक्त मूसलाधार बारिश होने के बायस जो है मेन शाखाओं पर जो पानी खड़ा हो गया, जिसकी वजह से परेशान शहरियों को काफी मुश्किलात का सामना है। जी बहुत शुक्रिया नबील, आप अपडेट कर रहे थे। सखर म्यूनिसिपल इंतजामिया की जानिब से गैर संजीदगी और लापरवाही की वजह से भट्टा रोड पर सीवरेज का गंदा पानी खड़ा होने से अहले इलाका दूरी अजियत का सामना कर रहे हैं। मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदा औरंगजेब जो इस वक्त वहां पर मौजूद हैं। जी औरंगजेब, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, मैं इस वक्त सखर की मेन शहरा भुट्टा रोड पर मौजूद हूँ, जहाँ पर पानी सीवरेज का गंदा पानी रोडों पर निकल आया है और उससे अहले इलाका को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और मैं ये भी बता चलूँ कि इस वक्त मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखा सके कि इस वक्त मस्जिद की क्या पोजीशन है। मस्जिद के सामने बिल्कुल पानी खड़ा हुआ है और मस्जिद नमाजियों को आने जाने में बहुत शिद्दत तकलीफ हो रही है। और ये भी मैं बताना चलूँ कि अहले इलाका इस वक्त दूरी अज़रियत का सामना कर रहे हैं। हमारे साथ ऐसे में इस वक्त शहरी मौजूद है, हम उनसे पता करते हैं कि वो क्या कहेंगे। बाबा, क्या कहना चाहते हैं आप कि कितने दिन हो गए? तीन चार दिन खड़े हैं, पानी खड़ा है। 4 दिन हो गए पानी खड़ा है, नालियां बह जाती है, पानी खड़ा है, मस्जिद के आगे खड़े होता है। ये बाबा मौजन है मस्जिद का, इसलिए नमाजी आ रहे हैं जा रहे हैं और इसलिए बाबा को परेशानी हो रही है। इसलिए बाबा के आंखों से आंसू आ गए हैं, तो जज्बाती हो गया है। लेकिन यहाँ पर कोई इंतजामिया ज़ाहिर ही नहीं है जो यहाँ पर आए और यहाँ पर कोई कचरे धचरे का इसका काम करे और नालियों को सफा करे। उनमें कचरा ठुसा हुआ है, वो आते ही नहीं है और पानी नाले का पानी वैसे ही पड़ा हुआ है। जैसा कि आपने शहरी की भी बात सुनी और हमारे साथ इमाम मौज़िन भी मौजूद थे जिनकी आंखों से आंसू निकल आए। उनके यही कहना था कि नमाजियों को बहुत परेशानी हो रही है आने जाने के लिए। और जो है इस वक्त जो दूसरे शहरी की बात सुनी उन्होंने भी यही कहना था कि कोई भी सफाई सुथराई के लिए इंतजामिया का बंदा इस वक्त यहाँ पर नहीं आया। जी बहुत शुक्रिया औरंगजेब, आप हमें अपडेट कर रहे थे। उधर पेशावर में सब्जी की कीमतों में एक बार फिर इजाफा हो गया। दिन ब दिन बढ़ती महंगाई से शहरियों की मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है। मजीद जान लेते हैं अदनान शाहिद से। जी अदनान शाहिद, बताइएगा। बिल्कुल, देखिए मुल्क में महंगाई की लहर जो है वो जारी है। अशियाए खुर्दनोश की चीज़ें हो या सब्जी की कीमतें आसमान से दिन पर दिन बातें कर रही हैं। शहरी जो हैं वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। इस वक्त मैं पेशावर की सबसे बड़ी सब्जी मंडी में मौजूद हूँ और यहाँ पर जो शहरी खरीदारी के लिए आए हुए हैं काफ़ी महंगे दामों पर सब्जियां जो हैं वो वसूल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त शहरी मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं कि उसके इस हवाले से क्या कह रहे हैं। सर, क्या कहेंगे, महंगाई रुकने का नाम ही नहीं ले रही, सब्जियों की कीमतें कैसे देख रहे हैं, कितने तक पहुंच गई हैं? महंगाई बहुत ज़्यादा है और हुकूमत हमारे खिलाफ बहुत तकलीफ देता है। हम लोगों को बहुत तकलीफ है, गरीबों को वो बर्बाद करता है। हमें ये हुकूमत मंजूर नहीं है, हमें हुकूमत की बहुत तकलीफ है और इसकी ज़रूरत हमारे को नहीं है। और किसी को ज़रूरत है कि हमारे को हर चीज़ सस्ता होता मिलता है। इसलिए हम कहता है कि ये हुकूमत हमारे लिए अच्छा नहीं है। ये हुकूमत इस्तीफा दे, वो अपने घरों को जाता है। ये हुकूमत इसके लिए नाकाफी है क्योंकि इसको समझता नहीं है कि लोगों को क्या तकलीफ देता है। हम लोगों को बहुत मुश्किल देता है, बहुत मुश्किलात में है लोग और बहुत सब कुछ बिल्कुल बहुत महंगाई है। जी बिल्कुल, शहरियों की बात तो आपने सुनी, हुकूमत से काफ़ी नालां दिखाई दे रहे हैं। अगर रेट्स के हवाले से बात करें तो आलू की कीमत जो है वो तकरीबन 80 रुपये तक किलो जो है वो जा पहुंची है। इसी तरह जो टमाटर की कीमत है जो कि पिछले दिनों 30 से 40-50 रुपये में फ़ी किलो फ़रोख्त हो रहा था, आज फिर एक बार फिर हम देख रहे हैं कि उसमें भी इजाफा हो गया है। 80 रुपये फ़ी किलो अच्छा टमाटर जो है वो मार्केट में फ़रोख्त किया जा रहा है। इसी तरह जो मटर की कीमत है वो तकरीबन 210 रुपये तक जा पहुंची है। इसी तरह भिंडी की कीमत जो है वो भी 110 और 120 रुपये में मार्केट में फ़रोख्त की जा रही है। तो शहरियों की मुश्किलात जो है उसमें दिन पर दिन इजाफा होता जा रहा है। शहरी तो हुकूमत से यही मुतालबा कर रहे हैं कि जो सब्जी की कीमतें हैं उसको कम किया जाए ताकि जो गरीब आवाम है उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मिल सके। जी शुक्रिया अदनान शाहिद। खबरें और भी होंगी एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा।
ब्रेक के बाद आपको बताएं कि पाकिस्तान में जबरी मजहब की तब्दीली की खबरें मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा। हिंदुओं को जबरी मुसलमान बनाने की मुहिम में कोई सदाकत नहीं। मफाद परस्त पाकिस्तान के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडे में मसरूफ हैं। पाकिस्तान में जबरदस्ती तब्दीली की इजाजत नहीं। इस्लाम दुनिया का सबसे ज्यादा पुरकशिश मजहब है। इस्लामी तालीमात से दिलों को सुकून मिलता है। इस्लामी तालीमात और आईन पाकिस्तान गैर मुस्लिमों के हुकूक के मुहाफिज हैं। मुल्क में हर मजहब को मुकम्मल तौर से आजादी हासिल है। पाकिस्तान में जबरी मजहब तब्दीली की कोई गुंजाइश नहीं है। जबरी मजहब तब्दीली के वाकयात के खिलाफ फौरी एक्शन लिया गया। कोई भी ऐसा वाकया सामने आने पर फौरी कार्रवाई की जाएगी। पाकिस्तान में जबरदस्ती तब्दीली की इजाजत नहीं। इस्लाम दुनिया का सबसे ज्यादा पुरकशिश मजहब है। इस्लामी तालीमात से दिलों को सुकून मिलता है। आपको बताएंगे पाकिस्तान में जबरी मजहब की तब्दीली की खबरें मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा करार दे दी गई हैं। हिंदुओं को जबरी मुसलमान बनाने की मुहिम में कोई सदाकत नहीं है। मुफाद परस्त पाकिस्तान के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडे में मसरूफ है। पाकिस्तान जबरदस्ती तब्दीली की इजाजत नहीं देता। इस्लाम दुनिया का सबसे ज्यादा पुरकशिश मजहब है। इस्लामी तालीमात से दिलों को सुकून मिलता है। इस्लामी तालीमात और आईन पाकिस्तान गैर मुस्लिमों के हुकूक के मुहाफिज हैं। मुल्क में हर मजहब को मुकम्मल तौर से आजादी हासिल है, जबकि पाकिस्तान में जबरी मजहब तब्दीली की कोई गुंजाइश नहीं है। जबरी मजहब तब्दीली के वाकयात के खिलाफ फौरी एक्शन लिया गया है। कोई भी ऐसा वाकया सामने आने पर फौरी कार्रवाई की गई है। सऊदी अरब में खाना काबा को गुस्ल देने की रूह परवर तकरीब हुई। कोरोना के तनाजुर में तमाम एहतियाती तदाबीर का खास ख्याल रखा गया। मक्का मुकरमा के गवर्नर शहजादा खालिद अल फैसल ने सऊदी फरमारवा शाह सलमान की नुमाइंदगी करते हुए गुस्ल की कार्रवाई की निगरानी की। कोरोना की आलमी वबा के पेश नजर तकरीब में लोगों की शिरकत को महदूद रखा गया। खाना काबा को आब जमजम में अर्के गुलाब मिलाकर 2 मरतबा गुस्ल दिया जाता है। एक मरतबा मुहर्रम उल हराम की 15 और दूसरा शाबान अल मौसम की 1 तारीख को गुस्ल दिया जाता है। फर्श को खजूर के पत्तों की मदद से तैयार करता झाड़ू से साफ किया जाता है। खाना काबा के अंदरूनी दीवारों को खुशबू में भीगे सफेद कपड़े से धोया जाता है। इजरायली तैयारों को सऊदी अरब के बाद बहरीन के फिजाई हदूद भी इस्तेमाल करने की इजाजत मिल गई है। बहरीन ने मुत्तहिदा अरब अमारात आने और जाने वाली तमाम परवाजों को अपनी फजाई हदूद से गुजरने की इजाजत दे दी है। इसराइली परवाजें भी बहरीन की फजाई हदूद इस्तेमाल करते हुए बराह रास्त मुत्तहिदा अरब अमारात जा सकेंगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये इजाजत ऐसे वक्त दी गई है जब इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान परवाजों के शेड्यूल का ऐलान होने वाला है। बहरीन एविएशन अथॉरिटी का कहना है कि तैयारों को फजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाजत मुत्तहिदा अरब अमारात की दरखास्त पर दी गई है। और अब आपको बताएं कि वजीर आजम के मुआविन खुसूसी आसिम सलीम बाजवा ने अपने ओहदे से इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा कहते हैं, झूठी खबर चलाने का मकसद मेरी साख को नुकसान पहुंचाने की कोशिश है। समाजी राब्तों की वेबसाइट पर 4 सफ़ात पर मुश्तमल तरदीदी बयान भी जारी कर दिया है। की वेबसाइट पर आसिम सलीम बाजवा ने 2 टोक मौक़िफ़ अपनाया कि मेरे और अहले खाना के खिलाफ इल्जामात की कोशिश बेनकाब हो गई। भाइयों की कंपनी को सी पैक के ठेके देने से मुताल्लिक बेबुनियाद इल्जाम लगाया गया। भाइयों की कंपनी ने कभी सी पैक का कोई ठेका नहीं लिया। उन्होंने कहा कि बेटे की एक कंपनी सी ओन बिल्डर्स SECP में रजिस्टर है। कंपनी ने अपने आगाज से अब तक कोई बिजनेस नहीं किया। हमालिया प्राइवेट लिमिटेड नामी कंपनी में मेरे बेटे के 50% शेयर्स हैं। कंपनी ने गुज़िश्ता 3 सालों में 5 लाख रुपए का मुनाफा कमाया। मीडिया से गुफ्तगू के दौरान उन्होंने मुआविन खुसूसी के ओहदे से इस्तीफे का ऐलान भी किया। वजीर आजम को मैंने फैसला किया है, मैं सुबह उनके सामने अपना इस्तीफा पेश भी करूंगा और उनको रिक्वेस्ट भी करूंगा कि वो मुझे रिलीव करें। वजीर आजम की बहुत बड़ी तरजीह है इस वक्त सी पैक, और वो कहते भी रहते हैं कि हमारा मुस्तकबिल यही है, और मैं खुद भी बिलीव करता हूँ। अभी मुझे 10 महीने हो गए सी पैक अथॉरिटी में, मैं इसी चीज में बिलीव करता हूँ। तो मुझे यकीन है इंशाल्लाह वो मुझे सी पैक में और भी फोकस के साथ जोर लगाने की इजाजत देंगे। आसिम सलीम बाजवा का मजीद कहना था कि बाजूको ग्लोबल मैनेजमेंट की पापा जॉन्स पिज्जा चेन में कोई मलकियती मफाद नहीं। खबर में गलत इल्जाम लगाया गया कि बाजूको 99 कंपनियों की मालिक है। हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन की बड़ी बैठक से पहले रहबर कमेटी का इजलास। बड़ी जमातों ने छोटी जमातों की पीठ में छुरा घोंपा है। अपोजिशन की छोटी जमातें नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ फट पड़ी। नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने झूठी जमातों को राम कर लिया। APC के लिए 20 सितंबर की तारीख पर इत्तफाक हो गया। मज़ीद जानिए अलमदार बलोच के इस रिपोर्ट में।
اپوزیشن نے حکومت گرانے کے لیے ایک بار پھر سے صف بندی شروع کر دی۔ آل پارٹیز کانفرنس سے پہلے اسلام آباد میں اپوزیشن کی رہبر کمیٹی کی بیٹھک 20 ستمبر کو زرداری ہاؤس میں آل پارٹی کانفرنس بلانے پر اتفاق ہو گیا۔ رہبر کمیٹی اجلاس کے بعد اکرم دورانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ملک میں احتساب نہیں، اپوزیشن کو تنگ کیا جا رہا ہے۔ حالات ایسے ہیں کہ آل پارٹیز کانفرنس میں مزید تاخیر نہیں کر سکتے۔ ماشاء اللہ کے دور میں بھی ایسے حالات نہ تھے۔ یہ اتفاق جو ہے یہ اس ملک کی ضرورت ہے، یہ اپوزیشن جماعتوں کی ضرورت نہیں ہے، سیاسی جماعتوں کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ملک کی وحدت کے لیے اور ملک کے لیے آج یہاں پر متفق ہونا جو ہے یہ پاکستان کے عوام کے ساتھ بیٹھنا ہے، اس کی جو ضروریات ہے، اس کی جو تکلیف ہے، اس کے لیے ہم بیٹھے ہیں۔ تو کافی باتیں ہم نے ڈسکس کی۔ نون لیگی رہنما احسن اقبال کا کہنا تھا، حکومت ملک میں انتشار پھیلا رہی ہے، حکومت اپنے گربان میں جھانکے، کشمیر کے معاملے پر حکومت خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے اور غدار ہمیں کہا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم کا کیا ایجنڈا ہے کہ ہر روز اپوزیشن کے خلاف جھوٹے مقدمے بنانے۔ عمران خان صاحب، جتنی تیزی آپ میں اپوزیشن کے خلاف مقدمے بنانے کی ہے، کاش اس کا 100واں حصہ آپ نے ہندوستان کے خلاف عالمی عدالت میں مقدمہ پیش کرنے میں زور لگایا ہوتا کہ وہ کس طرح کشمیریوں کے خون سے کھیل رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی نمائندگی کرتے ہوئے راجہ پرویز اشرف کا کہنا تھا، جتنی بات FATF چاہتا ہے اتنا کرنے کو تیار ہے، ایسی قانون سازی نہیں چاہتے کہ اسے اپوزیشن کے خلاف استعمال کیا جائے۔ ہم پاکستان کو گرے لسٹ میں کیسے رکھنے کے حامی ہو سکتے ہیں؟ اپوزیشن نے بڑا واضح موقف اختیار کیا تھا کہ کوئی بھی قانون سازی جو ہمارے ملک کے مفاد میں ہوگی، پاکستان کے عوام کے مفاد میں ہوگی، ہم اس پہ کوئی پس و پیش نہیں کریں گے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ وہ بل، جتنے بھی FATF کے بل تھے جس وقت وہ آئے، اور ایک اس کے لیے اسپیکر صاحب کی سرکردگی میں ایک کمیٹی بنائی گئی، اس میں ہم سب نے اپنی ان پٹ دی۔ رہبر کمیٹی میں اپوزیشن کی چھوٹی جماعتیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے خلاف خوب بولیں۔ کہا گیا گارنٹی ہے اس دفعہ بڑی جماعتیں دھوکہ نہیں دیں گی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مولانا سے آزادی مارچ پر مشورہ نہ کرنے کا شکوہ کرتے ہوئے چھوٹی جماعتوں کو رام کر لیا۔ معروف عالم دین علامہ شہنشاہ حسین نقوی نے ملکی صورتحال پر جامع اور بہتر پالیسی مرتب کرنے کے لیے کنونشن منعقد کرنے کا اعلان کر دیا۔ کنونشن ہفتہ 5 ستمبر کو منعقد ہوگا۔ میں دیگر علماء کرام کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے علامہ سید شہنشاہ حسین نقوی کا کہنا تھا کہ خطے کی صورتحال تبدیل ہو رہی ہے، پاکستان ایک نئے دور میں داخل ہو رہا ہے، کشمیر میں مسلسل ظلم اور بربریت سے توجہ ہٹانا عالمی طاقتوں کا اہم ہدف ہے۔ ہم عقیدہ رکھتے ہیں اتحاد امت کا، اور اس عقیدے پر اس ملک میں وحدت امت کی خاطر ہم نے بہت سی قربانیاں دی۔ تمام فقہائے امامیہ فتویٰ دے چکے ہیں، ان کا فتویٰ موجود ہے اور ہم اس فتوے پر کاربند رہے اور رہیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ملکی صورتحال پر جامع اور بہتر پالیسی مرتب کرنے کے لیے ملت جعفریہ کی جانب سے آل کراچی علماء امامیہ ذاکرین اہل بیت کا کنونشن منعقد ہوگا۔ آل کراچی علماء امامیہ ائمہ جماع الجماعت و ذاکرین اہل بیت کا کنونشن بروز ہفتہ موافقہ 5 ستمبر 2020 میں مقام کوچانی ہال سولجر بازار کراچی منعقد کرنے کا اعلان کرتے ہیں۔ علامہ شہنشاہ حسین نقوی نے بلا جواز گرفتاریوں پر وزیر اعظم اور آرمی چیف سے نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کیا۔ ڈاکٹر ماہا کیس میں پیش رفت سامنے آ گئی، جلد شادی کا دعویٰ کرنے والے جنید پر شکنجہ کسنے لگا۔ ڈاکٹر ماہا کے مرنے سے چند روز قبل کا وائس نوٹ منظر عام پر آ گیا۔ وائس نوٹ ڈاکٹر ماہا نے اپنے ایک دوست کو بھیجا تھا، جس میں کہا گیا ہے کہ جنید نے زندگی عذاب کر دی ہے، شدید ذہنی پریشانیوں کا شکار ہوں، سکون کے لیے خواب آور گولیاں کھانا پڑتی ہیں، ذہنی دباؤ کے باعث مرگی کی مریضہ بھی بن گئی ہوں۔ وائس نوٹ کے مطابق جنید اکثر و بیشتر لڑتا رہتا ہے، جنید سے کافی عرصہ قبل تعلقات منقطع کر چکی ہوں۔ انہوں نے اپنی دیگر دوستوں کو جنید کے بارے میں بتانے سے بھی منع کیا۔ واقعے میں اب تک 2 مقدمات جبکہ 2 افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ بیروت کی بندرگاہ کے داخلی راستے کے قریب سے 4 ٹن سے زائد امونیم نائٹریٹ برآمد ہوئی ہے۔ لبنانی فوج کا کہنا ہے کہ اسے بیروت کی بندرگاہ کے داخلی راستے کے قریب 4480 کلو گرام سے زائد امونیم نائٹریٹ برآمد ہوئی ہے۔ یہ کیمیکل مواد اسی جگہ سے ملا ہے جہاں گزشتہ مہینے دھماکے ہوئے۔ لبنان میں 1 ماہ قبل ہونے والے دھماکے کے اثرات ابھی ختم نہیں ہوئے۔ بیروت دھماکوں کے بعد ابھی دارالحکومت میں تباہی کے مناظر ہیں، امدادی کارروائیاں جاری ہیں، سینکڑوں گھر ملبے کا ڈھیر بن چکے ہیں، بھاری مشینری کے ذریعے تباہ ہونے والے مکانات کا ملبہ اٹھایا جا رہا ہے۔
यूरोप के सबसे बड़े फुटबॉल टॉकरे चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल खेलने वाले तमाम खिलाड़ियों और स्टाफ के अब दोबारा कोरोना टेस्ट होंगे। फाइनल खेलने वाली टीम पेरिस सेंट जर्मन के 3 खिलाड़ियों में कोरोना की तशखीस हुई है। फुटबॉल क्लब पेरिस सेंट जर्मन के मुंसलिक ब्राजीलियन फुटबॉल स्टार नेमार और दीगर 2 खिलाड़ियों को कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है। क्लब ने अपने बयान में खिलाड़ियों के नाम तो जाहिर नहीं किए, लेकिन तस्दीक की है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।